बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात के बाद औलाद काबील को शैतान ने गुमराह किया तो उनमें सरकशी, नाफरमानी और शिर्क जैसे गुनाह आम हो गए। यहां तक कि उन्होंने हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के जमाने के बाद अपने अपने बुत बना लिए। फिर रफ्ता रफ्ता बुत परस्ती आम हो गई। हजरत नूह अलैहिस्सलाम भी जिस कौम की हिदायत के लिए मबूस किए गए वो भी बुत परस्त कौम थी। उनके बुत तो ज्यादा थे, मगर उनमें से 5 बुत ऐसे थे जिन्हें वो सबसे ज्यादा अजीम ख्याल करते थे। आज की वीडियो में हम आपको उन 9 झूठे माबूदों के बारे में बताएंगे जिनका कुरान मजीद फुरकान हमीद में नाम के साथ जिक्र किया गया है। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह नूह में इरशाद फरमाया, क़ाल नूह रब्बि इन्नहुम असौनी वत्तबऊ मन लम यज़िदहु मालुहु व वलदुहु इल्ला खसारा व मकरू मकरन कुब्बारा व क़ालू ला तज़रुन्न आलिहतकुम वला तज़रुन्न वद्दन वला सुवाअन वला यगूथ व यऊक व नस्रा। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे परवरदिगार, इन लोगों ने मेरी तो नाफरमानी की और ऐसों की फरमाबरदारी की जिनके मालो औलाद ने नुकसान ही में बढ़ाया है, और इन लोगों ने बड़ा सख्त फरेब किया और कहा इन्होंने कि हरगिज अपने माबूदों को न छोड़ना और न वद और सुवा और यगूस और यऊक और नसर को छोड़ना। नाजरीन, बाज मुफस्सिरीन के मुताबिक वद और सुवा समेत ये 5 दरअसल हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बेटों के नाम थे जो बहुत ज्यादा इबादत गुजार थे। लोग उनसे बड़ी अकीदत रखते थे, लिहाजा उनकी वफात के बाद इन्होंने उन 5 वलियों के मुजस्मे तराश लिए और फिर उनकी इबादत शुरू कर दी। बाद में ये बुत हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम से मुंतकिल होकर अरब पहुंचे और मुशरिकीन के हर कबीले ने अपनी पसंद के मुताबिक एक एक बुत को अपने लिए खास कर लिया। नंबर 1, वद। नाजरीन, वद कबीला कज़ा की शाख बनी कल्ब का माबूद था जिसका बुत उन्होंने दुमतुल जुंदल के मकाम पर बना रखा था। यह बुत एक निहायत अजीमल जुस्सा मर्द की शक्ल का बना हुआ था। कुरैश के लोग भी वद को माबूद मानते थे और उसे मोहब्बत और दोस्ती की अलामत ख्याल करते थे। नंबर 2, सुवा। नाजरीन, सुवा कबीला हुजैल की एक बातिल देवी थी और इसका बुत औरत की शक्ल का बनाया गया था। यंबू के करीब रुबात के मकाम पर सुवा का मंदिर वाक़ था। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर सन 8 हिजरी में हजरत अमर बिन अल-आस रजी अल्लाह ताला अन्हो उस मंदिर को गिराने के लिए रवाना हुए और उसे मुनहदिम कर दिया। नंबर 3, यगूस। नाजरीन, यगूस अनअम और मुजहज कबाइल का माबूद था। मुजहज वालों ने यमन और हिजाज के दरमियान जरश के मकाम पर यगूस का बुत नस्ब कर रखा था जिसकी शक्ल शेर जैसी थी। कुरैश के लोगों में भी बाज अफराद का नाम अब्द यगूस मिलता है। नंबर 4, यऊक। नाजरीन, यऊक भी एक कदीम देवता है जिसकी इबादत हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में हुआ करती थी। यऊक यमन के इलाके हमदान में कबीला हमदान की शाख हैवान का माबूद था और यह बुत घोड़े की शक्ल का था। नंबर 5, नसर। नसर हमैर के इलाके में कबीला हमैर की शाख आले जुलकिला का माबूद था और बलखा के मकाम पर इसका बुत नसब था जिसकी शक्ल गिद्ध जैसी थी। कौम सबा के कदीम कतबों में इस बुत का नाम नसूर लिखा हुआ मिलता है। इसके मंदिर को वो लोग नसूर और इस बुत के पुजारियों को अहले नसूर कहते थे। कदीम मंदिरों के जो आसार अरब इलाकों में पाए जाते हैं उनमें से बहुत से मंदिरों के दरवाजों पर गिद्ध की तस्वीर बनी हुई है। नंबर 6, लात। नाजरीन, लात दौरे जाहिलियत में अहले अरब के एक बुत का नाम था जिसकी शक्ल मुरब्बा जैसी थी और ये सफेद पत्थर का बना हुआ था। अहले अरब लात की इबादत करते और उसे नाउजुबिल्ला खुदाई का दर्जा देते। ये बुत ताइफ के इलाके में रखा हुआ था। अरब के कबीले बनु सकीफ के लोग लात को बहुत मुकद्दस समझते थे। अबराहा के खाना खुदा पर हमले के वक्त बनु सकीफ के लोगों ने इस बुत पर बेशुमार तहाइफ पेश किए ताकि वो उनसे खुश हो जाए।
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت مغیرہ بن شعبہ اور حضرت ابو سفیان بن حرب رضی اللہ تعالی عنہم کو اس بت کو گرانے کے لیے بھیجا، جنہوں نے اسے منہدم کر کے اس کی جگہ مسجد بنا دی۔ نمبر 7، عزا۔ ناظرین، قریش اور بنو کنانہ کے لوگ عزا نامی بت کے پجاری تھے جو مکہ اور طائف کے درمیان وادی نخلہ میں واقع تھا۔ قریش کے لوگ اس بت کی عبادت کے لیے یہاں آتے اور قربانی کے جانور لا کر ذبح کرتے تھے۔ عزا کے بت کی ایک خاص بات یہ تھی کہ یہ بت اپنے ماننے والوں سے کلام کیا کرتا تھا۔ دراصل یہ ابلیس کی حامی ایک جن عورت تھی جو اس بت کے قریب ایک درخت میں رہا کرتی تھی۔ اس بت کو توڑنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا، جنہوں نے عزا نامی اس بت کو توڑنے کے ساتھ ساتھ اس شیطان جن کو بھی قتل کر دیا جس کے باعث یہ بت کلام کرتا تھا۔ نمبر 8، منات۔ ناظرین، زمانہ جاہلیت میں عربوں کی 3 دیویاں لات، منات اور عزا بہت مشہور تھیں، جنہیں اہل عرب نعوذ باللہ خدا کی 3 بیٹیاں تصور کرتے تھے۔ منات نامی بت اوس، خزرج اور ان کے ہم خیال لوگوں کا بت تھا۔ منات کا مندر مکہ اور مدینہ کے درمیان وادی قدید میں واقع تھا۔ منات کو گرانے کے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا، جنہوں نے جا کر منات کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ نمبر 9، بال۔ ناظرین، حضرت الیاس علیہ السلام کے دور میں بنی اسرائیل بال نامی بت کی پوجا کرتے تھے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ صافات کی آیت نمبر 125 میں بال نامی اس بت کا ذکر فرمایا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اور الیاس مرسلین میں سے ہیں، وہ وقت یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم کو کہا، کیا تم ڈرتے نہیں؟ کیا تم بال کو پکارتے ہو اور سب سے بہترین خالق کو چھوڑ دیتے ہو؟ ناظرین، بال نامی یہ بت سونے کا بنا ہوا تھا جس کی لمبائی 20 ہاتھ تھی اور اس بت کے 4 چہرے تھے۔ روایات کے مطابق شیطان اس بت کے پیٹ میں داخل ہو جایا کرتا تھا اور بنی اسرائیل کو گمراہ کن شریعت کی تبلیغ کرتا تھا۔ لوگ بال نامی اس بت کے فتنہ میں مبتلا ہو گئے اور اس کی تعظیم کرنے لگے، یہاں تک کہ اس بت کے خدام کی تعداد 400 ہو گئی، اور ان سادھوؤں کو لوگ بال کے رسول کہتے تھے۔ جس مقام پر یہ بت پایا جاتا تھا وہ بک کے نام سے معروف تھا، پس دونوں ناموں کو جوڑ کر یہ مقام بال بک کے نام سے مشہور ہو گیا، جو کہ ملک شام میں واقع تھا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔